बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहीम और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। मैं आज एक इब्तदा में ही माज़रत करना चाहता हूँ कि हो सकता है जो कैमरे का फ्रेम हो वो बहुत अच्छा ना हो और हिल जुल रहा हो कैमरा, आवाज़ में भी हो सकता है डिस्टॉर्शन हो, क्योंकि मैं ड्राइव कर रहा हूँ, मैं ट्रैवल कर रहा हूँ। लेकिन वीलॉग करना भी ज़रूरी है। ये मेरे पीछे आपको जनाब मोहसिन एजाज साहब बैठे हुए हैं, ये आपको नज़र आ रहे हैं। और लेकिन ये कोई डिस्टर्बेंस नहीं कर रहे हैं, ये हमारी जो फ्रेम है उसकी जो वैल्यू है उसमें इजाफा ही कर रहे हैं। अच्छा, मैं क्योंकि जो बात आपसे करनी है वो आज जो अडयाला जेल के बाहर वाक़या हुआ, अलीमा खान साहबा का, उन पर जो हमला किया गया, अंडे फेंके गए, और उसके वो जो सारी कार्रवाई है वो क्या थी। फिर इसके अलावा हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी जो अपोजिशन लीडर्स की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके भी क्लिप्स आए हैं, तो उसमें भी हमने देखा है कि जो तैयब बलोच साहब हैं, एक चैनल को बोल चैनल के रिपोर्टर हैं, वो जिस अंदाज में गुफ्तगू कर रहे हैं उसमें आप देखते हैं कि पीछे मतीउल्लाह जान साहब क्लैपिंग कर रहे हैं कि ये सवाल नहीं है, एक तकरीर है जो की जा रही है। लेकिन आज का दिन बड़ा एक इस लिहाज से हंगामा खेज है कि जो वाक़यात हुए हैं, अगर हम उनकी कड़ियाँ मिलाएं तो ऐसा लगता है कि ये सब कुछ प्री मेडिटेटेड था और ये कोई इत्तफाकी वाक़या नहीं था। आज अलीमा खान साहबा की इमरान खान साहब से मुलाकात थी, और मुलाकात के बाद जब वो बाहर आईं तो जो उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करके जो इमरान खान का पैगाम दिया वो बहुत सख्त था। इमरान खान ने कहा कि जो 8 तारीख को हड़ताल की कॉल की गई है बलूचिस्तान में ख़ास तौर पे, उसमें पीटीआई को भरपूर शिरकत करनी चाहिए। और उन्होंने ये कहा कि जो इस वक्त जो हुकूमत है, जो इस वक्त ताकतें हैं, वो ऐसा काम कर रही हैं जिससे अंदेशा और ख़तरात लाहक हो गए हैं कि 1971 वाले जो वाक़यात हैं उनकी रेपिटेशन ना हो। तो पाकिस्तान को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो एहतजाज है 8 सितंबर का, उसमें भरपूर तौर पर शिरकत की जाए, जिसका ऐलान जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब ने किया। अच्छा, अब ये मैं आपको जो आज का जो अलीमा खान साहबा पर जो हमला है ना, उसका मैं आपको सीक्वेंस बताता हूँ। इसलिए कि तैयब बलोच ने बड़े लंबे चौड़े सवालात की बहाना बना के तो एक तकरीर की, पूरा एक बयानिया दिया, और उसमें उन्होंने मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर और असद कैसर और अलामा राजा नासिर अब्बास पर बड़ी तनकीद की, और जो एक हुकूमती बयानिया है या उन जजेस का बयानिया है जो हुकूमत के साथ हैं, उस पर उन्होंने बिल्कुल वो बयान किया उसको। और इस पर जो मतीउल्लाह जान थे वो खड़े वहाँ पे तालियां बजा रहे थे कि जनाब ये देखें कितनी अच्छी ज़बरदस्त तकरीर की है। इससे पहले भी अपनी एक जो उनके साथ उनका वीलॉग था उसमें भी उनकी झड़प हो चुकी, और उसमें उन्होंने बड़े एक अच्छे तरीके से जो तैयब बलोच साहब हैं उनको ये बताने की कोशिश की थी कि यार जो आप सवालात की मद में जो चीज़ें उठा रहे हैं ना, वो सवाल नहीं बनते, तो आप जर्नलिस्ट रहें और एक पार्टी ना बने। अच्छा, अब जनाब आ जाते हैं ज़रा अलीमा खान साहबा की तरफ। जैसे ही वो आज इमरान खान से मुलाकात के बाद निकली हैं तो यही तैयब बलोच साहब और एक और हैं लुकमान हकीम साहब, सहाफ़ी जो समा टीवी के यासिर हकीम साहब के बड़े भाई हैं रिपोर्टेडली, और उन्होंने आके जिस तरह से जो अपना जो टेलीफोन है जिसको वो बतौर कैमरा इस्तेमाल कर रहे थे, वो जो इमरान खान साहब की बहनें हैं उनके मुंह के साथ लगाने की कोशिश की, और एक तरह से धक्कम पेल की। उसमें आप वीडियोस में देख सकते हैं कि उनको रोका भी गया कि आप ये धक्के ना दें, ये ना करें, लेकिन वो मुस्तकिल सवाल करते रहे। और उनके अगर आप सवाल सुने जो सोशल मीडिया पर अवेलेबल हैं, मैं टेक्निकल रीज़न की वजह से आपको वो चीज़ें प्ले नहीं कर सकता क्योंकि मैं गाड़ी में हूँ, मेरे पास वो इक्विपमेंट नहीं है। उसमें आपको नज़र आता है, आप सुन सकते हैं कि किस तरीके से तैयब बलोच जो गुफ्तगू कर रहे हैं कि आपके भाई भी ये करते थे, आपके भाई भी ये करते थे। तो नज़र आ रहा है कि वो सवालात करने नहीं आए, उनको ख्वार करने आए हैं, उनको एक तरह से डराने धमकाने के लिए आए हैं। बहरहाल इसी बीचों बीच उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ किया जो वो करती हैं सहाफ़ियों से बात। तो जब वो कर रही थी बात तो उनके मुंह पर अंडे मारे गए। तो उस पर अलीमा खान साहबा ने ये बताई बात कि खुद उनसे जो बात हुई हमारे दोस्तों की, उसमें उन्होंने कहा कि बिल्कुल
ایسا لگا جیسے مجھے کسی نے پتھر مارا ہے۔ اور پھر اس کے بعد وہ جو 2 لڑکیاں تھیں جنہوں نے یہ کام کیا، وہ فوری طور پر وہاں سے نکل کے گاڑی میں بیٹھ گئی اور پولیس نے ان کو بھگایا۔ گاڑی میں بیٹھ گئی، ورکرز جو تھے پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے انہوں نے گاڑی کو روکنے کی کوشش کی، گاڑی پر مکے وکے بھی مارے، اس کی تھوڑی سی جو سکرین تھی وہ بھی کریک ہوئی، لیکن پولیس نے اپنی ان کو کوشش کر کے وہاں سے نکلوایا اور ان کی گاڑی کو وہاں سے بھگا دیا۔ اب جناب بعد میں پولیس نے یہ پریس ریلیز جاری کی کہ وہ پی ٹی آئی کی ورکرز تھیں، سرکاری ملازمہ تھیں، اور وہ جو علی امین گنڈا پور کے خلاف احتجاج ہو رہا تھا اڈیالہ جیل کے باہر، وہ اس احتجاج میں شرکت کے لیے آئی تھیں، وہ کوئی سوال کرنا چاہ رہی تھیں، لیکن ان کو سوال کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، جس پر غصے سے انہوں نے یہ سارا کام کیا۔ اب بڑا سوال یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور تو اڈیالہ جیل میں ہے ہی نہیں۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف اگر کسی نے کوئی احتجاج کرنا ہے تو یا وہ کے پی ہاؤس کے سامنے کرے یا پشاور میں جا کے کرے۔ یہاں پر تو علی امین گنڈا پور نے نہیں آنا تھا، یہاں پر تو عمران خان صاحب کی بہنوں نے آنا تھا یا ان کے وکلاء نے آنا تھا۔ تو علی امین گنڈا پور کے خلاف احتجاج اڈیالہ جیل کے باہر علیم خان کے سامنے، علیمہ خان صاحبہ کے سامنے، یہ کچھ کہانی بنتی نہیں ہے۔ اور پھر اس کے بعد وہاں پر انڈے مارنے، تو کیا وہ انڈے گھر سے لے کے آئی تھی، مارنے کے لیے لے کے آئی تھی؟ یہ تو نہیں ہے کہ انڈا وہاں پر ویسے ہی پیدا ہو گیا، لیکن انہوں نے یہ سب کچھ کیا اور پھر پولیس نے انہیں وہاں سے بھگا دیا۔ اور جو پھر آف دا ریکارڈ جو بات ہوئی وہاں پہ پولیس والوں کی علیمہ خان صاحبہ سے، اس میں ایک پولیس والے نے ہنستے ہوئے کہا کہ میڈم آپ کو پتہ ہی ہے یہ تو آپ لوگوں کے لیے آئے تھے، لیکن پولیس نے پورا اس کو کور اپ کیا اور الزام یہ دیا کہ یہ پی ٹی آئی کی ناراض لوگ تھے، پھر یہ بھی کہا کہ یہ سرکاری ملازمین تھے۔ لیکن آج جو کچھ ہوا، ویسے پہلے بھی اس حکومت کے زمانے میں، ابھی یہ پچھلے 3-4 سالوں میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ انتہائی جو ایک گھٹیا طریقے سے اپنے سیاسی مخالفین کو ڈیل کرنے کی کوشش کی گئی، آج اس میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوا ہے۔ اور یہ جو کچھ بھی علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ ہوا، اس پر علیمہ خان صاحبہ نے یہ کہا کہ یہ ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، میں تو صرف جیل آتی ہوں، اپنے بھائی کا پیغام لے کے باہر آتی ہوں، میڈیا کے ذریعے پاکستانی قوم کو دیتی ہوں، اور ہم اپنے بھائی کے لیے کوشش کرتے رہیں گے۔ ہم بالکل یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم اس چیز سے پیچھے ہٹ جائیں۔ تو یہ ایک واقعہ جو پاکستان میں جو سیاسی مبصرین ہیں، انڈیپینڈنٹ جو لوگ ہیں اور جو معاملات کو دیکھ رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک اس ساری جو کشیدگی کی فضا ہے اس میں اضافہ ہوگا، اور پاکستان کے اندر جو حالات ہیں وہ یہ تقاضا کرتے ہیں کہ مل جل کر معاملات کو حل کیا جائے۔ سو دس سیڈ انسیڈنٹ ہیپن ٹوڈے۔ اور اب دوسری بات یہ ہے کہ 8 سپٹمبر کو بلوچستان میں ایک بڑی زبردست ہڑتال کا، احتجاج کا آج محمود خان اچکزئی نے اعلان کیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ریلوے بھی بند ہوگی، بسیں بھی نہیں چلیں گی، دکانیں بھی بند ہوں گی، اور سب لوگوں سے کہا ہے کہ وہ اس میں شرکت کریں، کیونکہ یہ اب پاکستان کو بچانے کی بات ہے۔ تو صورتحال میں کشیدگی اپنی جگہ پر قائم ہے۔ باقی مزید کوئی تفصیلات ہمیں ملتی ہیں تو آپ کو بتاتے ہیں۔ یہ آج کی تازہ ترین ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔